जिनको इस्तिंजे का तरीका मालूम नहीं, जो सुन्नत के खिलवाड़ करने वाले हैं। कहा साहब हम सुनहरी जालियों के सामने से गुजर रहे थे, आवाज आई मेरा सलाम कह देना। हमने कहा सुनहरी जालियों के बारे में तो हमने ये सुना है, जो बरेलवी सुन्नी सहीउल अकीदा जाता है सुनहरी जालियों के सामने उसको यही सुनाई पड़ता है, मंजारा कबरी वजबत लहू शफाअती, जिसने मेरी जज मजार को देखा, मेरे गुंबद को देखा, उसके लिए शफाअत वाजिब हो गई। मगर कहा नहीं ये नहीं सुना, बल्कि ये सुना कि मेरा सलाम इलियास को कह देना। हमने इधर उधर देखा, इधर उधर देखा, इधर उधर देखा, कोई नजर आया। फिर हमने कान लगाया तो देखा सुनहरी जालियों से सरकार की आवाज आ रही थी, ए जाने वाले इलियास के मुरीद मेरा सलाम इलियास को कह देना। मैं मुल्तान आया, सलाम कहना भूल गया, कहो जोर से माअल्लाह, सलाम कहना भूल गया। और जब कुछ दिन के बाद अपने घर में मैंने टीवी खोला तो देखता क्या हूं, टीवी जैसे ही ऑन हुआ, टीवी पर सरकार तशरीफ ले आए। कहो माअल्लाह, जोर से बोलो माअल्लाह, जोर से बोलो माअल्लाह। यह तारीख करता है जब मैंने टीवी ऑन किया है तो टीवी पर सरकार तशरीफ ले आए। तो अहले सुन्नत का नजरिया यह है, सरकार टीवी पर नहीं आते हैं, बरेलवी की कब्र में ज़ियारत कराने गुलामों को आ जाते हैं, हमारे मुकद्दर को सलार देते हैं और हमें जन्नत का मुद्दा अता कर देते। अरे तकबीर, नारे रिसालत, सरकार गया से मिल्लत। आज तुम टीवी पर बुलाओ, तुम्हारे बेटे की शादी हो, तुम भी जाहिल वो भी जाहिल, और उसमें क्या कहो, अब हमारे अप्पा की शादी, बेटे की शादी है, तो उसमें हमने लेबर नहीं बुलाई है, बल्कि अत्तार के बेटे की शादी में बगदाद से गौसे आजम और अजमेर से ख्वाजे आजम तंबू और खनात लगाने आए। कहो जोर से माअल्लाह। मैं ये अपनी किताबों की बात नहीं बोल रहा हूं, बरेलवी मकतबे से छपी हुई किताबों की बात नहीं बोल रहा हूं, इनके मकतबे मदीना से छपी हुई बातों की बात बोल रहा हूं। यही ने अपनी किताब में लिखा, बहुत ज्यादा अपने बाप के ऊपर आसमान पर झाड़ पर चढ़ा दिए तो कह दिए इलियास सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज भी किताब में लिखा, तो जोर से बोलो, जोर से बोलो। इसी सारी खराबियों को देखकर फैसला कुन अंदाज में अहले सुन्नत के अमीर हुजूर ताजुश शरिया ने बरेली शरीफ से एक पैगाम नश्र कर दिया, दावत इस्लामी और सुन्नी दावत इस्लामी मसलक आला हजरत की मुबल्लिग नहीं है। नहीं है तो नहीं है। अरे जब तुम दीन का सुन्नियत का काम नहीं कर रहे हो, तुम टीवी का प्रचार कर रहे हो। कल तक टीवी हुक्के मार मार कर तोड़ते थे, दे टीवी, ले टीवी, दे टीवी, ले टीवी, दे टीवी, दे टीवी। आज टीवी को अपना बीवी बना ली, सीने से लैपटॉप लगाकर देखो मुबल्लिग को, टीवी को, कुरान को सीने से लगाकर नहीं टहलता, लैपटॉप को सीने से लगाया। इसमें क्या होगा, अत्तार को दिखाया जाएगा, पप्पा की तस्वीर को दिखाया जाएगा। सुनो, मेरे नाना ने तस्वीर को हराम कहा है, खाने काबा में बनी हुई तस्वीरों को मेरे सरकार ने मिटाया है, सरकार ने मिटाया है, तो हम सरकार के गुलाम भी तस्वीरों को मिटाएंगे। ना हमने कल तस्वीर को जायज कहा था, ना आज तस्वीर को जायज कहा है, ना सुबह कयामत तक तस्वीर को जायज कहेंगे। जो कल हराम था, जो आज हराम है, वही सुबह कयामत तक हराम रहेगा। आज हराम को हलाल कहने वालों, या रसूल अल्लाह, अल्लाह कुरान में फरमाता है इन औलियाओहु इल्लल मुत्तकून, कि अल्लाह का वली वो होगा जो साहिब तकवा हो, जो परहेजगार होगा, साहिब तकवा होगा, वही अल्लाह का वली होगा। और जो एलानिया फिस्क करे वो अल्लाह का वली होगा। मदनी चैनल पे आना ये फिस्क नहीं है, नहीं इसमें कोई शक है आपको क्या? अरे ये फिस्क व फुजूर है। और अब वलायत की सनद कहां से दिला रहे हैं? वलायत की सनद ये कहां से दिला रहे हैं? देखिए, वलायत की सनद सरकार से दिला रहे हैं। ये देखिए, अमीर अहले सुन्नत की तरफ ये देखिए इशारा करते हुए जो कुछ फरमाया सरकार ने, कुछ का मफहूम कुछ यूं है। ये देखिए, इस जमाने के तमाम औलिया में, इस जमाने के तमाम औलिया में इलियास कादरी से मुझे सबसे ज्यादा मोहब्बत है। सिर्फ वली ही नहीं मान रहे हैं,
بلکہ زمانے کے جتنے اولیاء کرام ہیں ان میں سب سے زیادہ محبوب الیاس کو نبی کی بارگاہ کا بتا رہے ہیں. ہم کہتے ہیں ولی وہ ہوتا ہے جو صاحب تقویٰ ہو، جو پرہیزگار ہو، شریعت کا پابند ہو، وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے. اور جو اعلانیہ شریعت کی دھجیاں بکھیرے، شریعت کی حدوں کو پامال کرے، وہ کبھی اللہ کا ولی ہو ہی نہیں سکتا ہے. میرا سب سے بڑا اعتراض یہ علماء کرام شریعت کے محافظ ہیں، جانتے ہیں، اور ہمارے بزرگ عالم دین یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، اچھی طرح سے جانتے ہیں. میں انہیں سے مسئلہ پوچھتا ہوں، مفتی شعبان علی صاحب سے. مفتی شعبان علی صاحب نعیمی سے میں اس مسئلہ پوچھ رہا ہوں. مفتی شعبان علی صاحب، اس بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ اردو کا کوئی لفظ ہو یا کسی زبان کا لفظ ہو، اس کے چند معنی آتے ہیں، اور ان معنوں میں مترادف الفاظ ہیں. ان الفاظ میں ایک لفظ یا چند الفاظ تحقیر کی طرف دلالت کرتے ہیں. اس لفظ کو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان اقدس میں استعمال کرنا کیسا ہے؟ دیکھیے ذرا آپ یہ حکم شرع میں اور اس وقت مستفتی ہوں، میں مستفتی ہوں، ایک عالم دین کی بارگاہ میں استفتاء طلب کر رہا ہوں. عالم دین کا حکم شرع ہے، اب وہ حکم شرع بیان کرے. کیا بات ہے حضرت صاحب؟ وہ الفاظ کہ جو تحقیر کی طرف جاتے ہیں اور تحقیری معنی رکھتے ہیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے لیے ان کا استعمال صریحاً کفر ہے. اگر وہ شادی شدہ ہے، اس کی عورت اس کے نکاح سے نکل گئی، اگر وہ بیعت والا ہے تو بیعت سے وہ خارج ہو گیا. تحقیر کا مطلب یہ ہے وہ ایسا لفظ کہ جس میں عزت کے معنی نہ ہو بلکہ غیر عزت کے معنی ہو. تحقیر کسے کہتے ہیں؟ عزت کا لفظ اس میں نہ ہو، تعظیم کا لفظ اس میں نہ ہو، بلکہ ذلت کا لفظ ہو. ایسے لفظ سرکار کی بارگاہ میں قطعی کفر ہے، کفر ہے، کفر ہے. ماشاء اللہ. دیکھیے یہ تو آپ نے مسئلہ سنا. بتائیے، عالم دین کا حکم شرع بیان کرنا یہ حکم شرع ہے. اب میں اس پر بحث کرنا چاہتا ہوں. مفتی شعبان صاحب قبلہ، اردو کا ایک لفظ ہے میٹھا. اردو کا ایک لفظ حضرت میٹھا. میٹھا اگر انسان کو فیروز و لغات میں لکھا ہوا ہے اور اس میں لکھا ہے مرد کے لیے میٹھے کا لفظ استعمال کرنا دھوکے کے معنی میں آتا ہے. یہ بڑا دھوکے باز ہے. ذرا میٹھا آدمی ہے، بچ کر رہنا. کیا بات ہے؟ اور دوسرا معنی حضرت لکھا ہوا ہے، اور دوسرا معنی لکھا ہوا ہے. اب دوسرا معنی لکھا، ایک تو معنی ہوا دھوکے باز اور میٹھا ٹھک کہتے ہی ہے، اور دوسرا معنی لکھا ہوا ہے جو آدمی مرد اس کی چال چلن، اٹھنا بیٹھنا، گفتگو کا انداز زنانہ آمیز ہے، جس کو زنخا کہتے ہیں، اس کو زنخا لکھا ہے. بتائیے میں اپنے نبی کی بارگاہ میں لفظ برداشت کروں؟ یہ ہو نہیں سکتا. نہیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، سادات اکرام. بتائیے نبی کی بارگاہ میں میرے سرکار کو انہوں نے کتنا میٹھا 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 کہے گا. ارے میرا تو یہ کہنا ہے میرے سرکار پاک ہیں اور یہ خود میٹھے ہیں. مفتی عبدالعلیم صاحب میٹھے ہیں، الیاس قادری میٹھے ہیں، بمبئی کے دعوت اسلامی میٹھے ہیں، اور پورے ہندوستان کی دعوت اسلامی والے میٹھے میٹھے ہیں. زندہ باد، زندہ باد.